from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, आप बहुत सारी चीज़ों से लड़ सकते हैं, जीत सकते हैं, लेकिन किस्मत से नहीं लड़ सकते. मेरा ये ईमान है कि इज्जत जिल्लत देना रब का काम है. अगर आपका भी यही ईमान है तो आप ये वीडियो आखिर तक देखिए और इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारा जो YouTube चैनल है उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा. देखिए, आप दौलत के ज़रिए जर्नलिस्ट खरीद सकते हैं, वोटर खरीद सकते हैं, कातिल खरीद सकते हैं, ठीक है ना. लेकिन अल्लाह ताला ने अगर आपकी किस्मत में नाकामी नामुरादी लिख दी है तो आप कामयाब नहीं हो सकते. ये मुशाहिदा आप कर चुके होंगे, अभी भी कर सकते हैं. आप देख लीजिए आपके सामने, नून लीग इमरान खान को हुकूमत से हटाने के लिए दौलत खर्च कर रही है, रॉ से भी मदद ले रही है, इदारों के खिलाफ नफरत फैला रही है, ऑडियो वीडियो के फैब्रिकेटेड किस्म की वीडियो सामने ला रही है. लेकिन हर वीडियो के बाद इमरान खान तो बच जाता है, ये और ज़्यादा एक्सपोज हो जाते हैं. इनकी करप्शन जो है वो और ज़्यादा खुलकर सामने आ रही है. क्यों? मैंने कहा ये फैसला अल्लाह के इख्तियार में है, किसको इज्जत देनी है, किसको जिल्लत. अच्छा, अब मरियम नवाज साहिबा की एक तीसरी ऑडियो कैसेट सामने आई है, वो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं और उसको देखिए कि उसके बाद मरियम नवाज, नून लीग भी एक्सपोज होती है और हमारा करप्ट मीडिया भी एक्सपोज होता है. अब जरा सोचिए कि इतना बड़ा सबूत आने के बाद क्या इलेक्शन कमीशन इस पे कोई एक्शन लेगा? ना, वो कोई एक्शन नहीं लेगा. अदलिया कोई एक्शन लेगी? नहीं. देखिए, ये अदलिया, इलेक्शन कमीशन, मीडिया, ये सब एक क्लब के मेंबर हैं जिसका मैंने नाम रखा अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ करप्शन. ये इनका काम है, करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ देना. क्यों? इन पर नवाज शरीफ के बहुत बड़ी रकम हर तरफ लगी हुई है और वहां पे नवाज शरीफ के बयानियों को सपोर्ट करने के वाले लोग बहुत हैं. पाकिस्तान का नुकसान होता है, हो जाए, पैसे लेके उसके नुक्ता नज़र को बढ़ाने वाले लोग वहां पे मौजूद हैं. लोग देखिए, अब जरा हकीकत से एक बात का जायजा लीजिए और बताइए, क्या मीडिया का ये काम नहीं है कि वो हालात वाकयात को सच्चाई के साथ, दयानतदारी के साथ जू का तू आपके सामने पेश करे? ये मीडिया को जू का तू पेश करना चाहिए जिस हद तक मुमकिन हो. अगर दो सियासी जमातों में इख्तिलाफ हो तो वो दोनों का नुक्ता नजर आपके सामने पेश करे या ना करे, ये उसका काम है. अगर वो सिर्फ एक फरीक का नुक्ता नजर पेश करती है और दूसरे के नुक्ता नजर को काट दे तो ये क्या होगा? ये सरीहन बेईमानी होगी, नाइंसाफी होगी. पाकिस्तान में जिस अंदाज से इन्होंने पैसा मीडिया पे खर्च किया था, 5 साल में कहते हैं 40 अरब रुपए इन्होंने मीडिया को खिलाए थे, जिसका काम था इनकी करप्शन पे पर्दा डालते रहना और जो ये कहें वो ये काम करते रहते थे मीडिया के लोग. ये वीडियो देखिए पहले आप, फिर इस पे बात करते हैं. जियो से खुद बात की तो उस तरह से नहीं हो रहा था. फिर मैंने मीर शकील साहब से पर्सनली बात की. मैंने कहा ये ज्यादती है, आप दोनों तरफ के फैक्ट्स दिखा रहे हैं. आपको ये बताना चाहिए कि इमरान खान ने बगैर तस्दीक के झूठ बोला, उसके बाद उसी झूठ को इमरान खान ने ना सिर्फ दोहराया बल्कि उसने 10 बातें अपने पास से ऐड कर ली. तो मैंने कहा ये आपको करना पड़ेगा, तो उसने किया. फिर मैंने मियां आमिर से भी कहा, मियां आमिर ने कहा आप देखिए मैं करता क्या हूं इसके साथ. आपने ऑडियो सुनी कि वो क्या फरमा रही हैं? मतलब पहले उन्होंने फोन किया और होस्ट से बात की होगी या प्रोड्यूसर से बात की होगी और कहा होगा कि ये क्या किया तुमने, हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को सिर्फ पेश करना था. तो वो नहीं माने, तो उन्होंने जो ओनर हैं इसके जियो टीवी के, मीर शकील रहमान, उनको फोन किया और उनसे कहा ये आप दोनों के फैक्ट्स बता रहे हैं, उनको कंपेयर कर रहे हैं, डोंट डू दैट, ये मत कीजिए, सिर्फ हमारे फैक्ट्स बताइए, इसके फैक्ट्स छुपा दीजिए. वाज़े अल्फाज में वो कह रही हैं कि दोनों के क्यों दिखा रहे हैं आप फैक्ट्स,
صرف ہمارے فیکٹس دکھائیے, ہم مال دیتے ہیں آپ کو, صرف ہماری حمایت کیجیے اور اس کو پیچھے دھکیلیے. اور پھر آخر میں وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ پھر ہم نے مل کر اس کے بیانیوں کو جھوٹا ثابت کر دیا. یہی کوشش آج پاکستان کا میڈیا, بین الاقوامی مافیا عمران خان کے پیچھے ہے کہ اس کو بدنام کریں. ان کو معصوم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ آڈیو کیسٹ لا کے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. 30 سال تک یہ دونوں لوٹتے رہے ہیں, زرداری اور نواز, ٹھیک ہے نا. اور آج کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ان کو دوبارہ اقتدار میں لایا جائے اور ایماندار آدمی کو باہر دھکا دے دیا جائے, جس کے ساتھ میں کھڑا ہوں, آپ کھڑے, ہر وہ باضمیر شخص کھڑا ہے جو سمجھتا ہے نہیں, سچ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, حق کے ساتھ رہنا چاہیے. اچھا, اب اس کے لیے یہ کیا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک کتاب لکھوائی کہ اس کو بدنام کریں, کوئی اثر نہیں ہوا. اب انہوں نے ایک بہت اچھی رقم اس کو دی. سرفراز نواز ایک بولر تھے پرانے, ان کو کہا وہ تمہارے ساتھ رہتا تھا, اس کے عشق کے قصے تم بتاؤ. اچھا, وہ صاحب جو ہے وہ ان کے عشق کے قصے بیان کرتے ہیں کہ زینت امان ان پہ عاشق ہو گئی تھی, آسٹریلوی ایک ماڈل تھی کوئی, وہ عاشق ہو گئی, ٹھیک ہے نا. بڑی خوبصورت بہت تھے وہ, تو اس وجہ سے وہ عورتیں عاشق ہو جاتی تھیں, اور وہ اس بات کا اقرار کر چکے ہیں کہ مجھ سے غلطیاں ہوئیں, واضح طور پہ, کہیں اس نے چھپایا نہیں. اس نے کہا جی میں بھی ایک عام سا آدمی ہوں, مجھ سے بھی غلطیاں ہوئیں. جوانی میں ہر ایک سے ایک آدھ یہ ایسے وہ چکر چل جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اب ایک خوبصورت آدمی کے گرد ذرا زیادہ ہوتے ہیں, اب وہ اس کے لیے وبال جان بھی بن جاتے ہیں. اب دیکھیے, اس نے اقرار کر لیا, اسلام معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, ہمیں اسے معاف کر دینا چاہیے. اور آج دیکھنا چاہیے آج اس کا کردار کیا ہے, وہ کتنا باعمل ہے, وہ دن رات اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں, وہ کن کاموں میں ہیں. اس بنیاد پہ اسے پرکھنا چاہیے, نہ کہ ہم جو ہے اس کو پچھلے دور کے وہ قصے افسانے عشق محبت اس میں لا کے بدنام کرتے رہیں. اب ویسے بھی صاحبوں, نوازے پہ, شہباز پہ, زرداری پہ تو کوئی عورت عاشق ہونے سے رہی, ان میں تو کوئی ایسی بات ہے نہیں کہ کوئی ان سے عشق کا اظہار کرتی ہے, انہیں چاہتی. یہ تو وہ لوگ ہیں جو منی سینٹرڈ ہیں, منی فوکس ہیں, یہ تو پیسے دے کے ہی عشق کرتے ہیں. اور وہ خواتین جو ان کے قریب آتی ہیں وہ اسی کردار کی خواتین میں سے ہوتی ہیں جن کو پیسہ عزیز ہوتا ہے. تو خیر, اب یہ ایک لمبی بحث ہے, اس پہ کسی دن بات کریں گے. ایک اور ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کا سر شرم سے جھک جائے گا. یہ دیکھیے کہ اس ویڈیو میں دکھایا ہے کہ کس طریقے سے لوگ اپنے ضمیر کا سودا کر رہے ہیں 2000 روپے کے عوض. اور یہ میں نے کئی دفعہ یہ بات آپ سے کہی ہے کہ نواز شریف زرداری نے خزانہ لوٹنے کے ساتھ دو بہت بڑے کام کیے, بہت برے کام کیے. اس میں سے ایک کام یہ کیا ہے کہ کرپشن کو سوسائٹی میں قابل قبول بنا دیا. اب یہ دیکھیے, ایک عام آدمی جو ہے وہ غربت کے باعث کہہ لیجئے اپنا ضمیر بیچ رہا ہے. اگر باضمیر آدمی ہو تو وہ غربت یہ بہانہ نہیں کرتا, وہ اپنا ضمیر نہیں بیچتا. اور اس کو مجبور کس نے کیا؟ ان کی پالیسیز نے غربت بڑھائی, اور ان کے لوگ اتنے زیادہ بےہودہ لوگ ہیں کہ وہ کھل کے کہہ دیتے ہیں کہ یہ پیسے پکڑو اور تم یہاں پہ قرآن پہ ہاتھ رکھو. اچھا, قرآن نے حکیم پہ ہاتھ رکھ کر ضمیر خریدا جا رہا ہے, نہ ضمیر بیچنے والے کو احساس ہو رہا ہے کہ وہ یہ کیا سودا کر رہا ہے, اور نہ جو ان سے سودا یہ لے رہا ہے, سودا ان کو بیچ رہا ہے, نہ اس کو احساس ہے. خواتین و حضرات, اوپر والا سب دیکھ رہا ہے. یہ کسی قوم کے انحطاط کی بہت ساری نشانیاں جو ہیں نا وہ پوری ہو چکی ہیں پاکستانی سوسائٹی میں. اس سے ڈرنا چاہیے, اور ایسے لوگوں کو جو ملک کو اس راہ پہ لے کے جا رہے ہیں ان کو پکڑنا چاہیے, روکنا چاہیے. یہ سب کا کام ہونا چاہیے. یہ ویڈیو دیکھیے اور خود فیصلہ کیجیے. چلو ٹھیک آئیے. میں قرآن پاک سے ہاتھ رکھ کے کہتی ہوں 5 تاریخ کو مسلم لیگ نون
मुस्लिम लीग नून शेर को वोट दूंगी। दो ही टाइम में दौड़ रहा है। मैं कुरान पाक पे जोर से हाथ रख के कहती हूँ 5 तारीख को मुस्लिम लीग नून को वोट दूंगी। हाँ जी।